हेलो वीवर्स। चुपचाप लहरों के सरगोशों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी। क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान की कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती है। ख्वाब बिखरते देखे हैं, हंसते लम्हों के दरमियान चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स। चुपचाप लहरों के सरगोशों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी। क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान की कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती है। ख्वाब बिखरते देखे हैं, हंसते लम्हों के दरमियान चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स। चुपचाप लहरों के सरगोशों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी। क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान की कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती है।
خواب بکھرتے دیکھے ہیں ہنستے لمحوں کے درمیان، چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کی سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش ہو جائے گا۔ ویورز، پھر کہانی دوسرا موڑ لیتی ہے۔ کبیر کی والدہ ریا کے گھر آتی ہے۔ ریا کی بہن اسما خوشی سے مٹھائی کا ڈبہ پیش کرتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبیر کا رشتہ طے کر لیا ہے، بہت جلد اس کی شادی ہو جائے گی۔ محبتوں کے خواب آنکھوں میں سجانے والی ریا جب گھر لوٹتی ہے تو مٹھائی کا ڈبہ دیکھتے ہی خوشی خوشی ایک پیس اٹھاتی ہے، مگر اسما کی آواز اسے روک لیتی ہے، کھانے سے پہلے جان تو لو، یہ مٹھائی کیوں آئی ہے؟ کبیر کا رشتہ طے ہو گیا ہے اور یہ مٹھائی اسی خوشی میں آئی ہے۔ ریا کے چہرہ کی خوشی پل بھر میں مان پڑ جاتی ہے، مٹھائی ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے، لب کپ کپاتے ہیں، آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔ خواب بکھرتے دیکھے ہیں ہنستے لمحوں کے درمیان، چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کی سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش ہو جائے گا۔ ویورز، پھر کہانی دوسرا موڑ لیتی ہے۔ کبیر کی والدہ ریا کے گھر آتی ہے۔ ریا کی بہن اسما خوشی سے مٹھائی کا ڈبہ پیش کرتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبیر کا رشتہ طے کر لیا ہے، بہت جلد اس کی شادی ہو جائے گی۔ محبتوں کے خواب آنکھوں میں سجانے والی ریا جب گھر لوٹتی ہے تو مٹھائی کا ڈبہ دیکھتے ہی خوشی خوشی ایک پیس اٹھاتی ہے، مگر اسما کی آواز اسے روک لیتی ہے، کھانے سے پہلے جان تو لو، یہ مٹھائی کیوں آئی ہے؟ کبیر کا رشتہ طے ہو گیا ہے اور یہ مٹھائی اسی خوشی میں آئی ہے۔ ریا کے چہرہ کی خوشی پل بھر میں مان پڑ جاتی ہے، مٹھائی ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے، لب کپ کپاتے ہیں، آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔ خواب بکھرتے دیکھے ہیں ہنستے لمحوں کے درمیان، چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کی سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش ہو جائے گا۔ ویورز، پھر کہانی دوسرا موڑ لیتی ہے۔ کبیر کی والدہ ریا کے گھر آتی ہے۔ ریا کی بہن اسما خوشی سے مٹھائی کا ڈبہ پیش کرتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبیر کا رشتہ طے کر لیا ہے، بہت جلد اس کی شادی ہو جائے گی۔ محبتوں کے خواب آنکھوں میں سجانے والی ریا جب گھر لوٹتی ہے تو مٹھائی کا ڈبہ دیکھتے ہی خوشی خوشی ایک پیس اٹھاتی ہے، مگر اسما کی آواز اسے روک لیتی ہے، کھانے سے پہلے جان تو لو، یہ مٹھائی کیوں آئی ہے؟
کبیر کا رشتہ طے ہو گیا ہے اور یہ مٹائی اسی خوشی میں آئی ہے۔ ریا کے چہرہ کی خوشی پل بھر میں ماند پڑ جاتی ہے، مٹائی ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے، لب کپ کپاتے ہیں، آنکھیں بھیگ جاتی ہے، خواب بکھرتے دیکھے ہیں، ہنستے لمحوں کے درمیان چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کے سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش ہو جائے گا۔ ویورز، پھر کہانی دوسرا موڑ لیتی ہے۔ کبیر کی والدہ ریا کے گھر آتی ہے۔ ریا کی بہن اسما خوشی سے مٹھائی کا ڈبہ پیش کرتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبیر کا رشتہ طے کر لیا ہے، بہت جلد اس کی شادی ہو جائے گی۔ محبتوں کے خواب آنکھوں میں سجانے والی ریا جب گھر لوٹتی ہے تو مٹھائی کا ڈبہ دیکھتے ہی خوشی خوشی ایک پیس اٹھاتی ہے، مگر اسما کی آواز اسے روک لیتی ہے، کھانے سے پہلے جان تو لو، یہ مٹھائی کیوں آئی ہے؟ کبیر کا رشتہ طے ہو گیا ہے اور یہ مٹھائی اسی خوشی میں آئی ہے۔ ریا کے چہرہ کی خوشی پل بھر میں ماند پڑ جاتی ہے، مٹھائی ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے، لب کپ کپاتے ہیں، آنکھیں بھیگ جاتی ہے، خواب بکھرتے دیکھے ہیں، ہنستے لمحوں کے درمیان چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کے سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش ہو جائے گا۔ ویورز، پھر کہانی دوسرا موڑ لیتی ہے۔ کبیر کی والدہ ریا کے گھر آتی ہے۔ ریا کی بہن اسما خوشی سے مٹھائی کا ڈبہ پیش کرتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبیر کا رشتہ طے کر لیا ہے، بہت جلد اس کی شادی ہو جائے گی۔ محبتوں کے خواب آنکھوں میں سجانے والی ریا جب گھر لوٹتی ہے تو مٹھائی کا ڈبہ دیکھتے ہی خوشی خوشی ایک پیس اٹھاتی ہے، مگر اسما کی آواز اسے روک لیتی ہے، کھانے سے پہلے جان تو لو، یہ مٹھائی کیوں آئی ہے؟ کبیر کا رشتہ طے ہو گیا ہے اور یہ مٹھائی اسی خوشی میں آئی ہے۔ ریا کے چہرہ کی خوشی پل بھر میں ماند پڑ جاتی ہے، مٹھائی ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے، لب کپ کپاتے ہیں، آنکھیں بھیگ جاتی ہے، خواب بکھرتے دیکھے ہیں، ہنستے لمحوں کے درمیان چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کے سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش ہو جائے گا۔
व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती है। ख्वाब बिखरते देखे हैं हंसते लम्हों के दरमियान, चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स, चुपचाप लहरों के सरगोशों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी, क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान के कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती हैं। ख्वाब बिखरते देखे हैं हंसते लम्हों के दरमियान, चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स, चुपचाप लहरों के सरगोशों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी, क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान के कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती हैं। ख्वाब बिखरते देखे हैं हंसते लम्हों के दरमियान, चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स, चुपचाप लहरों के सरगोशों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी, क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं?
हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान के कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती हैं, ख्वाब बिखरते देखे हैं। हंसते लम्हों के दरमियान चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स, चुपचाप लहरों के सरगोशों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी, क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान के कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती हैं, ख्वाब बिखरते देखे हैं। हंसते लम्हों के दरमियान चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स, चुपचाप लहरों के सरगोशों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी, क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान के कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती हैं, ख्वाब बिखरते देखे हैं। हंसते लम्हों के दरमियान चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स,
चुपचाप लहरों के सरगोशियों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी, क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान के कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती है। ख्वाब बिखरते देखे हैं हंसते लम्हों के दरमियान, चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स, चुपचाप लहरों के सरगोशियों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी, क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान के कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती है। ख्वाब बिखरते देखे हैं हंसते लम्हों के दरमियान, चाहने वाली भी कभी तड़पते हैं खुशियों की दहलीज पर। रिया बेचैनी से कबीर को फोन करती है, मगर दिल को जवाब नहीं मिलता। व्यूवर्स, ये ड्रामा सीरियल की ये किस जज्बात, आंसू और मोहब्बत की हसीन कहानी लेकर आ रही है। हेलो व्यूवर्स, चुपचाप लहरों के सरगोशियों में समंदर के किनारे दो उदास साए खड़े थे। कबीर ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने मेरे लिए गोली काली, अपनी जान हथेली पर रख दी, क्या ये मोहब्बत की इंतहा नहीं? हवा की सरगोशी में रिया का जवाब कानों से टकराया, ये तुम्हारी गलतफहमी है कबीर। कबीर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, गलतफहमी ही सही, लेकिन मैं जानता हूँ मोहब्बत वही जो जान के कीमत पर भी मुस्कुरा दे, वफा ही वही जो खामोश होकर भी चीख उठे। तुम मर भी सकते हो मेरे लिए। फिजा में एक अजीब सी उदासी बिखर गई। ये एक सीन नाजरीन के दिल में नक्श हो जाएगा। व्यूवर्स, फिर कहानी दूसरा मोड़ लेती है। कबीर की वालदा रिया के घर आती है। रिया की बहन अस्मा खुशी से मिठाई का डब्बा पेश करती है और कहती है, मैंने कबीर का रिश्ता तय कर लिया है, बहुत जल्द इसकी शादी हो जाएगी। मोहब्बतों के ख्वाब आंखों में सजाने वाली रिया जब घर लौटती है तो मिठाई का डब्बा देखते ही खुशी खुशी एक पीस उठाती है, मगर अस्मा की आवाज़ उसे रोक लेती है। खाने से पहले जान तो लो, ये मिठाई क्यों आई है? कबीर का रिश्ता तय हो गया है और ये मिठाई इसी खुशी में आई है। रिया के चेहरा की खुशी पल भर में मान पड़ जाती है। मिठाई हाथ से छूट जाती है, लब कपकपाते हैं, आंखें भीग जाती है।
خواب بکھرتے دیکھے ہیں ہنستے لمحوں کے درمیان، چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کے سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش ہو جائے گا۔ ویورز، پھر کہانی دوسرا موڑ لیتی ہے۔ کبیر کی والدہ ریا کے گھر آتی ہے۔ ریا کی بہن اسما خوشی سے مٹھائی کا ڈبہ پیش کرتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبیر کا رشتہ طے کر لیا ہے، بہت جلد اس کی شادی ہو جائے گی۔ محبتوں کے خواب آنکھوں میں سجانے والی ریا جب گھر لوٹتی ہے تو مٹھائی کا ڈبہ دیکھتے ہی خوشی خوشی ایک پیس اٹھاتی ہے، مگر اسما کی آواز اسے روک لیتی ہے، کھانے سے پہلے جان تو لو، یہ مٹھائی کیوں آئی ہے؟ کبیر کا رشتہ طے ہو گیا ہے اور یہ مٹھائی اسی خوشی میں آئی ہے۔ ریا کے چہرہ کی خوشی پل بھر میں ماند پڑ جاتی ہے، مٹھائی ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے، لب کپ کپاتے ہیں، آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔ خواب بکھرتے دیکھے ہیں ہنستے لمحوں کے درمیان، چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کے سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش ہو جائے گا۔ ویورز، پھر کہانی دوسرا موڑ لیتی ہے۔ کبیر کی والدہ ریا کے گھر آتی ہے۔ ریا کی بہن اسما خوشی سے مٹھائی کا ڈبہ پیش کرتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبیر کا رشتہ طے کر لیا ہے، بہت جلد اس کی شادی ہو جائے گی۔ محبتوں کے خواب آنکھوں میں سجانے والی ریا جب گھر لوٹتی ہے تو مٹھائی کا ڈبہ دیکھتے ہی خوشی خوشی ایک پیس اٹھاتی ہے، مگر اسما کی آواز اسے روک لیتی ہے، کھانے سے پہلے جان تو لو، یہ مٹھائی کیوں آئی ہے؟ کبیر کا رشتہ طے ہو گیا ہے اور یہ مٹھائی اسی خوشی میں آئی ہے۔ ریا کے چہرہ کی خوشی پل بھر میں ماند پڑ جاتی ہے، مٹھائی ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے، لب کپ کپاتے ہیں، آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔ خواب بکھرتے دیکھے ہیں ہنستے لمحوں کے درمیان، چاہنے والی بھی کبھی تڑپتے ہیں خوشیوں کی دہلیز پر۔ ریا بے چینی سے کبیر کو فون کرتی ہے مگر دل کو جواب نہیں ملتا۔ ویورز، یہ ڈرامہ سیریل کی یہ کس جذبات، آنسو اور محبت کی حسین کہانی لے کر آ رہی ہے۔ ہیلو ویورز، چپ چاپ لہروں کے سرگوشیوں میں سمندر کے کنارے دو اداس سائے کھڑے تھے۔ کبیر نے ریا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے گولی کھالی، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ دی، کیا یہ محبت کی انتہا نہیں؟ ہوا کی سرگوشی میں ریا کا جواب کانوں سے ٹکرایا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کبیر۔ کبیر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، غلط فہمی ہی صحیح، لیکن میں جانتا ہوں محبت وہی جو جان کی قیمت پر بھی مسکرا دے، وفا ہی وہی جو خاموش ہو کر بھی چیخ اٹھے، تم مر بھی سکتے ہو میرے لیے۔ فضا میں ایک عجیب سی اداسی بکھر گئی، یہ ایک سین ناظرین کے دل میں نقش